بسم اللہ الرحمن الرحیم ما کان محمد ابا احد من رجالکم وخاتم النبیین کملی والا سوہنا محبوب دنیا تے آگے آوے کملی والے تو بعد کوئی نبی نہیں آئے گا پھر سجنا میں کیوں نہ کہہ لیواں ایک وار ضروری ہے لکھ وار ضروری ہے یارو ختم نبوت دا پرچار ضروری ہے ایک وار ضروری ہے لکھ وار ضروری ہے ایک وار ضروری ہے لکھ وار ضروری ہے یارو ختم نبوت دا پرچار ضروری ہے اور سنیے گا کرتے بھی اگر کوئی دعویٰ نبوت دا کرتے بھی اگر کوئی دعویٰ نبوت دا صدیق جیا دو کردار ضروری ہے ابو بکر جیسا کوئی مسلمہ کذاب ہو یا مرزا قادیانی ہو صدیق جیا دو کردار ضروری ہے یارو ختم نبوت دا پرچار ضروری ہے اور سنیے گا یہ میرا نہیں ہے آپ سب کا بھی عقیدہ ہے عشاق محمد لئی ساڑی جان بھی حاضر ہے جو حضور کے غلام ہیں عاشق ہیں عشاق محمد لئی ساڑی جان بھی حاضر ہے پر گستاخ لئی لوگو تلوار ضروری ہے گستاخ لئی لوگو تلوار ضروری ہے زندہ ساوچ نبیاں دی محفل نو سجاون لئی اقصا وچ نبیاں دی محفل نو سجاون لئی رب آکھیا نبیاں دا سردار ضروری ہے رب آکھیا نبیاں دا سردار ضروری ہے اور آپ کے بھائی جو دنیا سے گیا ہے جی مدینہ پاک میں شہزاد دی قسمت وچ جو لکھنئی لکھ مولا پر سوہنے کملی والے دا دیدار ضروری ہے پر سوہنے کملی والے دا دیدار ضروری ہے یارو ختم نبوت دا پرچار ضروری ہے ایک وار ضروری ہے لکھ وار ضروری ہے یارو ختم نبوت دا پرچار ضروری ہے تاج
ताजदारे खत्म नबुव्वत। अच्छा के भाई सारे संगी, ताजदारे खत्म नबुव्वत। लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह। अल्लाहु अकबर। मैं हुजूर का मिलाद पढ़ने लगा हूँ जी। जदों अल्लाह ने जनाब रूहां बनाइया, कुन किया आसमान, कुन किया जमीन, कुन किया हर चीज बन गई। उस वक्त अल्लाह ने दो खिताब फरमाए। पहला पारा पढ़ो, वाइज़ अख़ज़ल्लाहु मीसाक़न नबीना। जी आ फरमाया, ओ नबियो वारी वारी दुनिया ते भेजांगा, किताबां दियांगा, हिकमतां दियांगा, दानाइयां दियांगा। जदों सारे नबी अपना अपना दौर गुजार के आ जाएंगे, उदे बाद मेरा सोना कमली वाला आ जाएगा, आ जाएगा, आ जाएगा। फिर क्योंकि ये जेड़े बुजुर्ग ना जी पुराने, किबला तुहाडी नजर जी आ, जदों अल्लाह कुन कुन करके बना रिया सी, इधरों मेरे बाबा बुल्ले शाह कसूरी बोले, कसूर वाला बाबा बोलिया, फरमाने ने कुन वयकून, जदों रब फरमाया, जदों कुन कुन करके अल्लाह बना रहा सी जी। हाँ, कुन वयकून, जदों रब फरमाया, ते असी कोले हासे कालू बला असकनी सुने आ, कोई गुंगे डोरे नासे इकोला मकान सी, मकान साडा, ते असी आण पुतां विच फासे। नफ्स पलीत पलीत जाकीता, कोई असल पलीत ते नासे। बात बाबा बुल्ले दी खत्म हुई। हाँ जी, राजा रियाज साहब बगदादी साउंड वाले। हाँ जी, अल्लाह इज्जत देव जी, बगदादी साउंड वाले हो जी। आ सुनियो ना, बात बाबा बुल्ले दी खत्म हुई। इधरों ताजदारे कोलड़ा बोले, सैयद बोलिया, आ फरमाने ने बुलिया गल ठीक कीतिया, पर कीती जरा नविया। आना इस तो भी पुरानी गल सुनावा। बुलिया कुन फयकून ते कल दी गले, कुन फयकून ते कल दी गले। असां अगे परीत लगाई, भाया तू में हरफ निशान ना हासे। जद दिती मीम गवाई, अजे भी सानू पैदिस दे बेले बूटे काई। मेरी अली शाह रल ताइयों बैठे, जद सिक तुहानू आई। अज अलीपुर वालियां नू ये जनाब इस्लामाबाद खन्ना पुल तरामड़ी वालियां नू हो की गया वे। रोजी नबी दी महफिल सजा के बैठे ने,
او سجنا وجائے وے کہ کملی والا دنیا تی آیا وے چاند تے پہلے بھی بڑے چڑھ دے رہنے محرم دا بھی چڑھے زیقات دا بھی چڑھے ذوالحج دا بھی چڑھیا وے لیکن جدوں ربیع الاول دا چن چڑھیا وے تے عاشق کہہ رہے نے کہ چن چڑھیا آمنا دے لال دا چن چڑھیا آمنا دے لال دا